अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान की जो अदलिया की हालत है वो आप सबके इल्म में है। उनको खुद भी नहीं पता कि आइन क्या है, पाकिस्तान का कानून क्या है, और ना ही पाकिस्तान के आइन के मुताबिक कोई फैसले होते हैं, ना वहाँ पे कानून नाम की कोई चीज़ है। जस्टिस अतर मनल्ला लंदन में कहीं लोगों में फंस के समझ लें, और वहाँ पे फिर लोगों ने सवालात शुरू कर दिए, और वहाँ पे क्या जवाब इन्होंने दिए थोड़ा सा खुलासा आज आपको बताऊंगा। क्योंकि ये जो इतने भी जज अदालतों में बैठे हुए हैं, कोई सिफारिश पे आए हुए हैं, कुछ मेरा ख्याल है कि अकल से वैसे भी पैदल होते हैं, क्योंकि जो अकल से पैदल होगा वो ताकतवर लोग जो है उनके काम का बंदा होगा। और इस तरह के लोगों की तलाश मेरा ख्याल पाकिस्तान में करनी को मुश्किल नहीं है, आपको आम मिल जाएंगे। और फिर इनको इस्तेमाल किया जाता है। कहा जाता है कि शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ जूता पॉलिश करते, मगर इन जजों को जूते की नोक पर रख के इनसे काम करवाए जाते हैं। इनकी अपनी औकात, अपनी इनकी हैसियत, या मेरा ख्याल है कोई ऐसा किरदार नहीं होता कि ये वहाँ पे बैठकर भी कोई इज्जत कमा सके। लोग इनको गालियाँ देते हैं, बुरा भला कहते हैं। कोई कहता है कि ये जो बाहर तराजू लटका हुआ है ये किसी सब्जियां लेके दे दो, कोई कुछ कहता है। ये जो जज साहब यहाँ लंदन आए हुए थे, इनको सवाल जब हुए तो उसमें एक लड़के ने सवाल किया और इनको कहा कि आप सच बताएं। और फिर थोड़ा सा ज़मीर जो है ज़ाहिर है मलामत तो करता है। इन्होंने कहा जनाब जो भुट्टो के साथ हुआ वही इमरान खान के साथ, और जो बात वो बताना चाह रहे थे कि पाकिस्तान की सलामती की कोई भी बात करेगा, खुलासा ये था, उसका अशर यही होगा। कभी उसका निकाह गलत निकल आएगा, कभी उसके ऊपर कोई केस बन जाएगा, किसी को कोई पता नहीं किस केस की कितनी सज़ा है। और जब पाकिस्तान के हालात 71 जैसे हो जाएंगे, कल कुछ गाड़ियां देखी गई, पुलिस वाले वहाँ से भाग गए और लोग पथराव कर रहे थे। पीटीआई का जलसा था, उस पर कहीं हमला किया पुलिस ने, फिर अवाम बाहर निकली, अवाम ने फिर पुलिस की दौड़े लगा दी। फिर शायद हो सकता है ताकतवर लोग दूसरे कोई ताकतवर दस्ते भेजे वहाँ पे, और लोगों को गिरफ्तार करके दहशत गर्दी फैलाई जाएगी, जो तरीका वारदात ढूंढा गया। अब ये जज बाहर के ममालिक में आते हैं, इनकी उम्रें इतनी हो चुकी हैं, गैरत नाम की इनमें कोई चीज़ नहीं। यहाँ पे आके अगर ये देखते हैं कि ये मुल्क किस तरह चल रहे हैं, अगर इंग्लैंड भी ये देख लें, यहाँ के जजों का जो सिलसिला है, ये चीफ जस्टिस है यहाँ का, वो ट्रेन पे जाता है अंडरग्राउंड। जी हाँ, और मैंने ये भी देखा कि बाद में वो साइकिल में भी नजर आया। जो बात इनके पीछे आगे कुछ 100 गाड़ी ना लगे थे, इनका इनको प्रोटोकॉल ना मिले, और जिस अदालत में ये जाते हैं वहां पे कोई काम करने नहीं जाते। टाइम ज़ाया, अवाम का टाइम ज़ाया, अपना टाइम ज़ाया, हराम के पैसे आ रहे, हराम की तनख्वाह आ रही है, उससे इनकी पिकनिक चल रही है। शराब और शबाब की महफिलों के लिए इनके लिए इंतज़ाम किए जाते हैं। ये वहाँ पे जाके ये भूल जाते हैं कि हमने पाकिस्तान का हलफ लिया था। ये समझते हैं कि जिन लोगों ने हमें यहाँ पे भिजवाया है वो जो कहेंगे वो हम करेंगे, और इन्हीं के ज़रिए फिर कौम को भी गुलाम बनाया हुआ है। कुछ और इदारों को भी इस्तेमाल किया जाता है ताकि कौम जो है वो गुलामी की ज़िंदगी गुजारती है, और वो गुजार रही है, वो गुजार रही है, ये नहीं कि वो नहीं गुजार रही। कल मैं एक देख रहा था, शायद एक व्हाट्सएप है नून लीग के, वो कह रहे थे कि आखिरी नारा लगा लो, शेर तैमूर लानी है, प्लेटें आ गई हैं, खाना तैयार है। अवाम भी खाने के पीछे पड़ी हुई है, उनको भी पता है और इनको भी पता है कि इनके आगे कोई पैसे फेंक दो या खाना फेंक दो तो ये सब कुछ भूल जाते हैं। ये अपने बच्चों का मुस्तकबिल भूल जाते हैं। ये समझते हैं कि ये एक वक्त का खाना हमें जो बिरयानी की प्लेट मिल रही है, या 100, 200, 500, 1000 मिल रहे हैं, इससे हमारे बच्चों का मुस्तकबिल चेंज हो जाएगा। ये नहीं समझते कि ये आपके ख़जाने से पैसे दिए जा रहे हैं, और जो लोग पैसे दे रहे हैं वो अपने बच्चों का मुस्तकबिल जो है वो चेंज कर रहे हैं, वो बेहतर कर रहे हैं।
تو جو بات اس میں بتانے والی ہے کہ ہمارا ملک کا جو سسٹم ہے، چاہے وہ عدلیہ ہے، چاہے وہ طاقتور لوگ ہیں، کل بھی بات ہو رہی تھی یہاں پہ، وہ کہتے ہیں جناب یہ ہمارے بس میں نہیں ہے، ہم مجبور ہیں، ہمارے کنٹرول میں یہ چیزیں نہیں، ہمیں تو اوپر سے آرڈر آتے ہیں جن لوگوں نے ہمیں خریدا ہوا ہے، اگر ہم ان کی بات نہیں مانیں گے تو وہ تو ہمیں ظاہر ہے وہ تو اپنے سفیر مروا دیتے ہوتے ہیں۔ ضیاء جب مرا تو اپنا بھی ایک ان کا سفیر چلا گیا تھا۔ تو اس طرح پاکستان کے عدالتوں سے یا ججوں سے جو ہمارے معصوم لوگ سوال پوچھتے ہیں، ان کو میں بتانا چاہوں گا کہ جناب آپ ان لوگوں سے کیا سوال پوچھیں، یہ جواب دینے کے قابل ہیں، یا ان کو وہاں پہ عوام کے سوالات کے جواب دینے کے لیے یا عوام کے جو مسائل حل کرنے کے لیے بٹھایا گیا ہے؟ ہماری عدالتوں میں دیکھ لیں، دوسرے ملکوں میں دیکھیں، عدالتیں مسائل حل کرتی ہے، ہماری عدالتیں مسائل پیدا کرتی ہیں۔ آپ کوئی بھی کیس اٹھا کے دیکھ لیں، کوئی کیس پہ ہی پکڑ لے، اس پر صرف یہ نہیں کہ پاکستانی جو ہیں ان کے تحفظات ہوتے ہیں، جو یورپین ممالک ہے وہ بھی عمران خان کے یہ کیس ہی دیکھ لیں، بے شمار سوالات اٹھا رہے ہیں، ان کو پتا ہے کہ یہ 2 نمبر طریقے کے ساتھ فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ یہ جج جب یہاں پہ یو کے میں کسی کے قابو آ جاتے ہیں، پھر یہ کوشش کرتے کہ یہاں سے کس طرح بھاگ جائے، سیاستدان آ جاتے ہیں کسی کے قابو، وہ سوچتے ہیں کس طرح بھاگ جائے، ان کے پاس جواب نہیں ہوتا۔ آپ یہ پارلیمنٹ ہماری دیکھ لیں، میں نے کئی دفعہ بتایا، یہ کوئی بل پاس کر کے آتے تو باہر جب نکلتے تو ان کو اکثر کو پتہ نہیں ہوتا کون سے بل پاس ہوئے، کون سے قانون پاس ہوئے ہیں، کیا ہوا وہاں۔ یہ کوئی آپ کے لیے نہیں آتے، یہ وہاں پہ کوئی آپ کی ان کو کوئی چنتا نہیں لگی ہوئی، پریشانی نہیں لگی ہوئی کہ وہاں پہ آ کے بیٹھتے، یہ اپنی ٹور شور، پیچھے آگے گاڑیاں، پروٹوکول، نوکر چاکر، تنخواہ مل رہی ہے، پکنک چل رہی ہے، یہ اپنے لیے آتے ہیں۔ یہ پارلیمنٹ میں جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، جس طرح کے لوگ انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں، مجھے تو لگ رہا ہے ان کے گھروں کے مسائل بھی وہ آج تک اپنے حل نہیں کر سکے، اور یہ ملک کے مسائل حل کریں گے، اپنے مسائل نہیں ان کے حل ہو سکتے۔ اب کل کا لوگوں نے یہ جو شور اٹھا دیا کہ جناب یہ مریم کی بیٹی پیدا 4 ماہ بعد ہو گئی تھی، تو عمران خان کا نکاح اگر غلط ہے تو اس کا نکاح نامہ آپ چیک کرو، اب اس کا بھی ذرا کھولو کھاتا کیا ہو رہا ہے، پھر ریدہ فروقی اور شہباز شریف کا بھی کھولو۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ عدالتوں نے نہیں کھولنا، عدالتوں نے صرف عمران خان کا کھولنا ہے، صحافی کہتے رہے، دوسرے لوگ کہتے رہے، کسی کو فرق نہیں پڑتا۔ تو میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں جناب، کل بھی کسی نے کہا کہ الیکشن میں حصہ ضرور لینا چاہیے۔ دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، الیکشن میں ضروری ہے حصہ لینا، مگر جو الیکشن پاکستان میں ہو رہے ہیں، جس طرح کے الیکشن ہو رہے ہیں، ہوتا یہ ہے کہ آپ کے حصہ لینے یا نہ لینے سے فرق نہیں پڑ رہا۔ فرق اس لیے نہیں پڑ رہا کہ آپ کے یہ جو الیکشن ہے اس کا فیصلہ ہو چکا ہے، اس دن اعلان باقی ہے، یہ ہو چکا ہے کسی نے وزیر اعظم بننا، کس پارٹی نے جیتنا ہے، تو اسے تو وہاں لیے جاتے ہیں جہاں میں پتا ہو کہ اس الیکشن کا نتیجہ نکلے گا تو کسی نے وزیر اعظم بننا ہے۔ تو جناب اس لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، میں مایوس نہیں ہوں، مگر اس قوم کو ٹھیک کرنا اتنا آسان نہیں ہے، بڑا مشکل کام ہے، کافی بڑا یہ ایک مسئلہ بنا ہوا ہے، جہاں پہ ہمارے ادارے، ہمارے عام لوگ، ہر جگہ پہ آپ کو صرف زندگی 2 نمبر نظر آئے، قانون 2 نمبر، آئین 2 نمبر، 1 نمبر لانا بڑا مشکل کام ہے۔ اور ایسے ہی ہے جیسے پاکستان نے امریکہ پہ قبضہ کر لیا، یہ والے آپ کو مثال اس لیے دیا کہ شاید آپ لوگوں کو سمجھ آئے۔ بہرحال دیکھ لیتے ہیں جناب، کچھ زیادہ دیر نہیں ہے، اعلان ہونے والا آپ کے نئے وزیر اعظم کا، صرف اعلان کرنا ہے، باقی سب ہو چکا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ابھی آپ کو بتائیں گے کہ جرمنی میں تازہ کیا صورتحال چل رہی ہے جنگ کے متعلق۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔